अस्सलाम वालेकुम। हर महीने की 24 तारीख भारत की एविएशन इंडस्ट्री के लिए एक बहुत बुरी खबर लेके आती है, क्योंकि हर महीने की 24 तारीख को पाकिस्तान रिव्यू करता है कि उसने भारतीय तैयारों के लिए अपनी एयर स्पेस खोलनी है या नहीं। पहली दफा 24 अप्रैल 2025 को पाकिस्तान ने भारत के लिए अपनी एयर स्पेस बंद कर दी थी। ये वो मौका था कि जब भारत ने पाकिस्तान पर इल्जामात की बौछार लगाकर पाकिस्तान का पानी रोकने की कोशिश की थी और पाकिस्तान के साथ सिफारती ताल्लुकात खत्म कर दिए थे। इस मौके पर पाकिस्तान ने भी जवाबी कार्रवाई करते हुए भारत के लिए अपनी फिजाई हदूद बंद कर दी थी। दूसरी जानिब पाकिस्तान के लिए भारत ने अपनी फिजाई हदूद बंद कर दी थी। अब ये उस वक्त बड़ा जज्बाती फैसला था भारत का कि वो समझ रहा था कि उसने पाकिस्तान के लिए बहुत मुश्किलात पैदा कर दी। उसके बाद मई के पहले हफ्ते में 6 और 7 के दरमियानी रात उन्होंने पाकिस्तान पर हमला किया। उस रात पाकिस्तान ने उनके 5 तैयारे मार गिराए और उसके बाद 10 मई को पाकिस्तान ने जो सबक सिखाया वो दुनिया की तारीख की किताबों में सुनहरे रूप से लिखा हुआ है कि किस तरह भारत को धूल चटाई। लेकिन एक ऐसा जख्म जो हर रोज खुरचा जाता है और नया दोबारा से भरता है और फिर खुरचा जाता है, वो जख्म है उसकी एविएशन इंडस्ट्री के लिए कि भारत की एविएशन इंडस्ट्री के हर जहाज को पाकिस्तान की फिजाई हदूद इस्तेमाल करने पर पाबंदी है और उसको घूम कर बहुत लंबे लंबे रूट लेकर मगरिब की जानिब ट्रैवल करता है। यानी कि सेंट्रल एशिया जाना हो, अफगानिस्तान जाना हो, ईरान जाना हो, यूरोप जाना हो, अमेरिका जाना हो, कनाडा जाना हो, या जनूबी अमेरिका के किसी मुल्क जाना हो, या अफ्रीका के किसी मुल्क जाना हो, तो भारत की किसी भी एयरलाइन को बहुत लंबा रूट लेकर ट्रैवल करना पड़ता, क्योंकि वो पाकिस्तान के अंदर से नहीं गुजर सकता। और इसकी वजह से भारत के हर तैयारे को एक परवाज में एक जानिब सफर करते हुए $15,000 इजाफी खर्च करना पड़ता है। यानी बहुत सारे पैसे हर परवाज को इजाफी देने पड़ते हैं और ये खर्च किसको बर्दाश्त करना पड़ता है? मुसाफिरों को बर्दाश्त करना पड़ता है। तो एक अंदाजे के मुताबिक भारत के एविएशन इंडस्ट्री को हर महीने तकरीबन 20 अरब रुपए पाकिस्तानी नुकसान हो रहा है और सिर्फ एयर इंडिया को हर महीने 14 अरब रुपए का नुकसान हो रहा है। और पिछले 3 महीने से जब से पाकिस्तान ने पाबंदी आयद कर रखी है, अब तक 42 अरब रुपए का नुकसान हो चुका है और इसी रफ्तार से पाबंदी जारी है और जिसके इम्कानात हैं हर महीने ये पाबंदी एक्सटेंड हो रही है। अब पाकिस्तान ने आज 24 जुलाई जब ये डेट मुकम्मल हो रही थी, 24 अगस्त तक ये पाबंदी एक्सटेंड कर दी। अब 1 महीना और, यानी 14 अरब रुपए का चेक तो अभी से एयर इंडिया लिख के रख दे कि उसको इजाफी पे करना पड़ेगा। उसकी ये अखराजात कौन है, किस पे प्रेशर आ रहा है? ये एयर इंडिया की एयरलाइंस पे। इसके अलावा जो भी एयरलाइंस भारत के अंदर रजिस्टर्ड हैं उन तमाम एयरलाइंस पर ये इजाफी प्रेशर आ रहा है। अच्छा, ये बात तो हो गई एयरलाइंस की, यानी एयर इंडिया की बात होगी। एयर इंडिया की अगर हम सिर्फ बात करें तो एयर इंडिया को सालाना अगर ये पाबंदी जारी रहती है तो $60 करोड़ इजाफी उस पर बोझ पड़ेगा। $60 करोड़ का मतलब है पाकिस्तानी रुपयों में 1 अरब 68 अरब रुपए। यानी ये इतना बड़ा प्रेशर है कि किसी भी एयरलाइन को तबाह करने के लिए काफ़ी है। यानी किसी एक एयरलाइन पर अगर हर साल 168 अरब रुपए का इजाफी खर्च आ जाए तो वो किस तरह सर्वाइव कर सकती है। और फिर ये कि मुसाफिरों के लिए मुश्किलात बढ़ गई हैं। अब कोई मुसाफिर जिसको इंडिया से अमेरिका जाना है, अगर उसकी 10 घंटे की फ़्लाइट थी या 14 घंटे की फ़्लाइट थी, अगर 14 घंटे की फ़्लाइट थी तो अब चूंकि उसको एक्स्ट्रा ट्रैवल करना पड़ेगा, उसको पाकिस्तान को अवॉइड करना पड़ेगा। पहले उसे किसी यूरोपीय डेस्टिनेशन को लेना पड़ेगा, सेंट्रल एशिया के ऊपर से प्रवास बनवा के उसको वहाँ पर जाना है और फिर वहाँ पर उसको स्टे करना पड़ेगा और फिर वो अमेरिका जाएगा। तो इसका मतलब है कि इजाफी ट्रैवलिंग करनी पड़ी है हर मुसाफिर को। अच्छा, वो एयरलाइंस जो भारत के अंदर रजिस्टर्ड नहीं है वो पाकिस्तानी फ़िज़ाई हदूद इस्तेमाल कर सकती है। यानी अगर इत्तेहाद एयरलाइन है तो पाकिस्तान से अगर भारत से उड़ेगी तो वो अबू धाबी जाएगी और अबू धाबी से जाकर वो 1 आध घंटे का स्टे करके आगे मुसाफिरों को अमेरिका ले जा सकती है। या बाकी एयरलाइंस है जो भारत के अंदर रजिस्टर्ड नहीं है वो डायरेक्ट फ्लाइट्स ले जा सकती हैं। वो इंडिया से डायरेक्ट फ्लाइट्स किसी भी डेस्टिनेशन के लिए जा सकती हैं, उनके लिए एयर स्पेस पर पाबंदी नहीं है। लेकिन भारतीय एयरलाइंस, उनके लिए ये पाबंदी तबाही का पैगाम है। अब तक बहुत सारी एयरलाइंस की कमर टूट चुकी है। उनके लिए जो नुकसानात, एयर इंडिया ने तो बारहा भारतीय हुकूमत से कहा है कि हमारे नुकसानात का अजाला कीजिए, हम सर्वाइव नहीं कर पा रहे। उनके सीईओ ने लेटर्स लिखे हैं। वो मुसलसल अंदरूनी खाना ये कोशिश भी हो रही है कि भारतीय हुकूमत को कायल किया जाए कि कोई ऐसी दरमियानी सूरत पैदा कर ली जाए कि किसी तरह ये एयर स्पेस खुल जाए। अब भारत भी जवाबी पाबंदी लगाता है, पाकिस्तान पे भी उसका असर आता है, लेकिन हमें फ़र्क का जायज़ा लेना होगा
کہ پاکستان کی پابندی لگانے کا بھارت پہ کیا اثر ہے اور بھارت کا پاکستان پہ پابندی لگانے کا پاکستان پہ کیا اثر ہے. اب ہم اس کا کمپیریزن کر لیتے ہیں. میں نے ابھی بھارت پہ جو پاکستان نے پابندی لگائی اس کے بارے میں بتایا کہ کتنا نقصان بھارت کو اٹھانا پڑا. اچھا, اس میں ایک اضافی بات یہ ہے کہ بھارت جب ایئر لائنز کی ٹریولنگ ہوتی ہے تو اس کے ساتھ بہت ساری لنکڈ انڈسٹریز بھی ہوتی ہیں, جیسے ٹورزم کی انڈسٹری ہوتی ہے, ٹریول انڈسٹری ہوتی ہے, ٹریول ایجنسیز ہوتی ہیں. اب ٹریول ایجنسیز, ٹورزم انڈسٹری, ٹکٹ کا کاروبار ہے, بہت سارے ایسے بزنس ہیں جو اس سے جڑے ہوئے ہیں. تو وہاں پر بھی اربوں روپے کا نقصان ہو رہا ہے. اچھا, اربوں روپے کا نقصان تو ہو رہا ہے ٹریول ایجنسیز پر ویزوں کی فیس نہیں آ رہی. اس کے علاوہ جو ٹورسٹ آتے تھے بہت سارے انڈیا کے اندر ٹریول کرتے تھے اور ایئر انڈیا کے تھرو آتے تھے, اب وہ بھی نہیں آ پا رہے. ان کے لیے چونکہ وہ پروازیں بہت ایکسپینسو ہو گئی ہیں, ٹریول ٹائم بڑھ گیا تو وہ اس طرح سے آ نہیں پا رہے. تو یہ ایک اوور آل امپیکٹ جو ہے, اگر آپ اس کو, جیسے میں تو 20 ارب روپے کی بات کی کہ یہ, تو یہ اگر اوور آل اس کو کیمولیٹ کیا جائے, اگر اندازہ لیا جائے تو ممکن ہے کہ یہ نقصان 30 ارب, 40 ارب, 50 ارب کتنا بھی ہو سکتا ہے. آپ اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے کہ ہر مہینے بھارت کو پاکستانی ایئر سپیس بند ہونے سے کتنا نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے. اچھا, اب دوسری جانب ہم دیکھ لیتے ہیں کہ پاکستان کو اس پابندی کی وجہ سے کتنا نقصان ہو رہا ہے. بھارت نے بھی 24 اگست تک پاکستان کی ایئر سپیس بند کر رکھی ہے, پاکستان کے لیے اپنی ایئر سپیس بند کر رکھی ہے. تو جس کی وجہ سے پاکستانی جہازوں کو اگر اسے فار ایسٹ کی طرف جانا ہے, اگر اس کو ساؤتھ ایسٹ کی طرف جانا ہے, اس کو ملیشیا جانا ہے یا اس کو کسی اور ملک کی طرف جانا ہے, تو اس کو اپنا روٹ چینج کرنا پڑے گا. اس کو یا تو چائنا کی طرف سے جانا پڑے گا یا پھر اس کو سری لنکا جانا پڑے گا, اور پھر اس کے بعد وہ کوالالمپور جائے گا یا سول جائے گا. ہمارے یہاں زیادہ تر پروازیں جو ہیں وہ 2 ڈیسٹینیشنز پہ جاتی ہیں, کوالالمپور جاتی ہیں یا پھر سیول جاتی ہیں. ہر ہفتے پاکستان سے 8 پروازیں جاتی ہیں. 4 پروازیں اسلام آباد سے جاتی ہیں کوالالمپور کے لیے, 2 پروازیں لاہور سے جاتی ہیں کوالالمپور کے لیے, اور ایسے ہی 2 پروازیں جو ہیں لاہور سے سیول کے لیے جاتی ہیں, کوریا, جنوبی کوریا کے لیے. تو صرف 8 پروازیں. اگر آپ ہفتے میں 8 کو ڈیوائڈ کریں گے تو یوں سمجھیے کہ ہر روز ایک پرواز جاتی ہے. دوسری جانب بھارت کو نقصان کیا ہے کہ بھارت کی تقریباً 100 پروازیں روزانہ پاکستان کے اوپر سے گزرتی ہیں. 100 سے بعضوں کا 150 پروازیں ہوتی ہیں, بعضوں کا 100 سے کم ہوتی ہیں پروازیں, لیکن پاکستان کی تقریباً ایک پرواز ہر روز بھارت کے اوپر سے اس کو گزرنا ہوتا ہے, جو اب ہم چائنا سے گزر کے جاتے ہیں یا پھر ہم سری لنکا سے گزر کے جاتے ہیں. تو نقصانات کا اگر ہم کمپیریزن کریں تو اگر بھارت کا 100 روپے نقصان ہو رہا ہے تو ہمارا 1 روپے نقصان ہو رہا ہے. نقصان اگرچہ پاکستان کا ہو رہا ہے, لیکن بھارت کی ایویشن انڈسٹری کی کمر ٹوٹنے کے قریب ہے, کیونکہ پاکستان زیادہ تر ٹریولنگ جو ہے وہ ویسٹ کی جانب ہوتی ہے. یعنی اگر آپ نے ٹریول کرنا ہے تو آپ نے مڈل ایسٹ جانا ہے, آپ نے سعودی عرب جانا ہے, آپ نے حج عمرے کے لیے جانا ہے, آپ نے UAE جانا ہے, آپ نے سینٹرل ایشیا جانا ہے, آپ نے ساؤتھ افریقہ جانا ہے, یا آپ نے ویسٹ انڈیز جانا ہے, یا آپ نے امریکہ جانا ہے, کینیڈا جانا ہے, یورپ جانا ہے, یورپ کے کسی بھی ڈیسٹینیشن پہ جانا ہے, ساؤتھ امریکہ جانا ہے, برازیل جانا ہے, ارجنٹینا جانا ہے, گینیا جانا ہے, کسی بھی ملک جانا ہے, تو آپ کو بھارت سے جاتے ہوئے پاکستان کے اوپر سے گزرنا پڑے گا. لیکن پاکستان سے اگر یہ پروازیں اڑیں گی تو پاکستان کو بھارت میں سے گزرنا نہیں پڑے گا, اور وہ ڈائریکٹ دوست ملکوں پر سے گزر کے ان ملکوں, ان ڈیسٹینیشنز پر پہنچ سکتا ہے. تو پاکستان کی ایویشن انڈسٹری پر اس کا امپیکٹ نہ ہونے کے برابر ہے. دوسری جانب بھارت کی ایویشن انڈسٹری تباہی کے دہانے پر پہنچ چکی ہے. اب تک 42 ارب روپے کا نقصان بھارتی صرف ایئر انڈیا کو ہو چکا ہے. اوور آل اگر نقصانات کا تخمینہ لگایا جائے تو یہ 60 ارب روپے سے بھی زیادہ ہو چکا ہے. اور اگر اوور آل ٹورزم, ٹریول, ویزا, پوری انڈسٹری کا اندازہ لگایا جائے تو یہ 100 ارب روپے سے بھی زیادہ ہو چکا ہے. اور اگر یہ گیم اسی طرح جاری رہی, یہ پاکستان نے پابندی برقرار رکھی اور بھارت نے اپنی نادانی پر, اپنی غلطی پر معافی نہ مانگی اور پاکستان سے ڈپلومیٹک کی سطح پر رابطہ نہ کر کے اپنی غلطی کی تلافی نہ کی, تو ان کی ایویشن انڈسٹری کی تابوت میں ہر مہینے کیل تو لگ رہی ہے. 1 سال 1.5 سال کتنے عرصے سروائیو کرے گی, سب کو اندازہ ہو جائے گا کہ بھارت کی ایویشن انڈسٹری کے لیے وہ جو مئی کی غلطی ہے وہ جان لیوا ثابت ہوگی.